والمواطن المستضعفين لا سيما بقية البلاد العربية، ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى يوم الدين. ثم بعد فقد قال الله العزيز الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. سبحان دنیا کے اندر تیز رفتار میں بڑھنے والی اسلامی لہر، اس کو روکنا سب سے بڑا مقصد ہے۔ دشمن کا مقصد اسلام کو روکنا ہے، فل اسٹاپ کرنا ہے، اس لیے کہ طاغوت سے استعمال سے یعنی پریس سے کنٹرول ہو نہیں رہا ہے۔ اسلام تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، جتنا دیکھیں گے لوکل اور انٹرنیشنل چیلنجز مسلمانوں کے سامنے ہیں اتنا کسی مذہب کے سامنے نہیں ہے، چاہے وہ ہندوستان میں یا ہندوستان کے باہر، یورپ میں، مڈل ایسٹ میں اسلام فوبیا کی لہر شروع ہوئی چند سال سے۔ یہ تہجم ایک طرف کا تہجم نہیں ہے، جو کہا جائے کہ پہلے ایک فکر کو توڑا جائے، اس کے بعد دوسرے فکر کو توڑا جائے، ایک ساتھ حملے ہو چکے، ایک ساتھ۔ یہ اور بات ہے کہ ہمیں احساس نہیں ہے اس چیز کا، ہمیں اس لیے احساس نہیں ہے، ہمیں ناشتہ وقت پہ ملتا ہے، لنچ وقت پہ ہو جاتا ہے، ہمارا نیند وقت پہ ہوتی ہے، دوستی، نزائز، ہر چیزیں وقت پر مل رہی ہیں، لیکن اس فرنٹ لائن کے اوپر جو ہے وہ بہتر جانتے ہیں کہ کس طریقے کے حملے اسلام پر راج ہو رہے ہیں۔ سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ ان چیلنجز کو فیس کرنا ہے۔ یہ فیس کیسے کیا جائے، اس کا مقابلہ کیسے کیا جائے، اسی کی مٹی سے جو ہے پیدا کر رہی ہے۔ خدا کی قسم تاریخ بشریت میں یہ جو پلیٹ فارم ہم کو اور آپ کو نصیب ہوا ہے، انہوں نے زمانہ کی دعا سے کسی مذہب کے پاس یہ پلیٹ فارم نہیں ہے۔ ہر مذہب کے پاس اگر آپ دیکھیں گے آشرموں کا کانسیپٹ وسیع ہے، لیکن ان آشرموں میں کیا ہوتا ہے، کتھا صرف پڑھی جاتی ہے، فکر نہیں کی جا سکتی۔ لیکن جو فکر کا دروازہ اب عبداللہ الخیر نے کھولا ہے، تاریخ بشریت میں کسی کا دروازہ سے نہیں کھولا ہے۔ دوسرے انبیاء کے قوموں کو اگر آپ نظر کریں گے اور ہمارے نبی کے قوم میں اگر نظر کریں گے، دوسرے انبیاء کی قوموں نے، امتوں نے اپنے انبیاء سے صرف اور صرف ایک کام کی، کیا چیز جائز ہے، کیا چیز جائز نہیں ہے، لیکن امت محمدی نے فکر حاصل کی۔ اس فکر کا کافی بڑا رول ہے ہمارے پاس۔ خدا نہ خواستہ اگر ہم لوگ اس پلیٹ فارم کو کھوڑ دیں گے، اللہ کو پرواہ نہیں ہے اس چیز کی، تم کون ہو، کتنے صدیوں سے مسلمان ہو، بابا مسلمان، دادا مسلمان، پردادا مسلمان،
सैयद सबका शजरा इमाम से क्यों ना मिलता हो, अगर नेमत का इस्तेफादा ना हो, अल्लाह उस नेमत को ज्यादा इसराफ करने वालों के हाथ में रखता, इसलिए कि अल्लाह वापस ले लेता है। सुन्नत नहीं बदलती खुदा की। अल्लाह की सुन्नत क्या है? अल्लाह इसराफ करने वालों से मोहब्बत नहीं करता। क्या करेगा इस मकाम पर? तारीख गवाह है इस चीज की, बड़े बड़े अंबिया है उम्मतों को सुधारने के लिए। लोग हमेशा अंबिया के पास दो किस्म के लोग जाते थे। अंबिया के पास दो किस्म के लोग जाते थे। एक टेस्ट के, अंबिया का टेस्ट किया, जैसे हमारे मजलिसों का अच्छा ट्रेंड है, टेस्ट के लिए जाते थे। भाई ये जाकिर के पास ये फन है, इनके पास बोलने का ये तरीका है, फला जाकिर के पास ये तरीका है, चलो उनका भी देखते हैं। ये टेस्ट के लिए जाना है और ये जिंदगी में कोई फायदा देने वाला नहीं। जो कलील तादाद में जो जाते थे अंबिया के पास, वो है फिक्र हासिल करने के लिए। जो जितना फिक्र में बुलंद होगा उतना इमाम से नजदीक होगा। रियल एस्टेट का मालिक हूं मैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डिग्निटरी हूं मैं, फला हुकूमत मेरे जेब में है। इमाम के नजदीक पहुंचने के लिए ये तैयार नहीं है। इमाम को नजदीक पहुंचने के लिए मीसा में तमार की फिक्र नहीं आ रही। मीसा में तमार कौन थे? तरह उठा करके फेंके लगा। जिस तरीके से बंदियों पर फल फ्रूट पर बेचा जाता है, मीसा में तमार यानी खजूर बेचने वाला। लेकिन फिक्र आ रही थी। अमीरुल मोमिनीन कौन थे? खलीफा थे, हाकिम थे, रूलर थे। अपने 24 आवर्स के वक्त में से रोजाना शाम में 1 घंटा मिस्र के पास थे, बिजी शेड्यूल होने के बावजूद। इसलिए कि इमाम के पास कोई रिलायबल मैनेजमेंट नहीं था, जिसे कहा है कि मुरीद वसूख, भरोसामंद लोग नहीं थे। जो भी भरोसामंद लोग थे, अम्मार थे, मालिक थे, मुशेक थे, सलमान थे, अबूजर थे, यही लोग थे। हाल दिल की नहीं से प्यार करते थे। नेचुरल कलाम आप उठाकर देखें, जितना भी हाल दिल इमाम ने बयान किया है, तरीके बयान किए हैं, सब नहीं या उमैर के लिए अब मालिक को दिया, मालिक का अश्तर को हुकूमत का तरीका बताया। देखो तुम जा रहे हो हुकूमत करने के लिए, वहां पर ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये अच्छा किया है, ये बुरा किया है। वहां के लोगों में सब अच्छे नहीं होते, सब बुरे नहीं होते। आप उठा कर देखिए, जवान बच्चे, पढ़े लिखे लोग हैं, मालिक के अश्तर का आयतनामा उठाएं, देखें कितना मकबूल तरीन आयतनामा है। उन्होंने इस अंदाज से पढ़े, जैसे दुआ कुमैल, आप दुआ कुमैल उठाएं, उठाकर ले जाकर किसी सख्त वहाबी को दे दें। दुआ कुमैल उठाकर सख्त वहाबी को दे, जब वो पढ़ेगा तो उसे अंदाजा नहीं होगा कि किसकी दुआ है। ये बलागत है इमाम, ये फिक्रों को काबू में लाने वाली चीजें। एक वहाबी इंडोनेशिया में या मलेशिया में, इंडोनेशिया में ज्यादातर होता है, ईरान से पढ़कर जाने वहाबी
फिक्र ज्यादा है वहां पर। उसने सिर्फ अपनी मस्जिद में कई महीने तक दुआए कुमैल बताता रहा। ये दुआए कुमैल के जरिए से उसने लोगों की फिक्रों को बदल दिया। ये नहीं मालूम मुझे शिया हुए या नहीं हुए, लेकिन दुश्मनियां कम होती है, दुश्मनियां कम होती है। फिक्र जब दी जाती है तो ये नेमत वही नेमत है जो आपके हाथ में, किसी मदद के पास नहीं। लोग बैठकर सुनते हैं, लोग बैठकर तवज्जो कंसंट्रेट करते हैं, उतना हम लोग टेलीविजन में कंसंट्रेट नहीं करते। जो यूजलेस शोज जो हमारी औरतों को घेर रखे, जो स्टूपिड सीरियल्स जो हमारे जवानों को घेर रखे, जो इंटरनेट का एक अजीम जाल जो हमें घेर रखा है सबको, जिसके अंदर हम खो चुके हैं, वहां से जहन पढ़ सकते हैं। लेकिन मजलिस पढ़ सकता वो जगह है जहां से किसी का जहन नहीं बैठता, कंसंट्रेशन होता है। बड़े बड़े इनकलाबात इसी मजलिसों से है। आप क्या समझ रहे हो? ईरान जो आज पावरफुल है उसके लिए कुछ अलग ताकत थी? नहीं थी उसके लिए अलग ताकत, यही फर्ज ज्यादा था। इमाम खुमैनी ने हजरत अयतुल्लाह खामेनी से कहा कि जाओ आशूर के दिन मेहनत शुरू करो। अयतुल्लाह खामेनी खुद फरमाते, मैं सोचता था कि आशूर के दिन लोग जोश में रहते, जज्बे में रहते, लेकिन आशूर इनकलाब का वक्त है। आप, मैं ये नहीं कहता कि आप जाओ बाहर जाओ इनकलाब करना शुरू कर सकते हैं। आशूर अपने अंदर इनकलाब। खुद एक इंसान अगर मुनक़लिब हो जाए तो दूसरों को इनकलाब पैदा कर सकता है, ये साबित है। इमाम से पूछा गया कि कौन सा सबसे बड़ा रास्ता जो आपका इस नेतृत्व तक पहुंचा? इमाम ने फरमाया फारशिया था। इमाम फरमाते, इमाम खुमैनी फरमाते कि मुहर्रम व सफर इसके इस्लाम व जिंदगी के दरश्ते आज मुहर्रम व सफर व हिफ्ज़ खुदी, यानी मुहर्रम व सफर ही है जो इस्लाम की हिफाजत किए हुए। तुम मुहर्रम सफर की हिफाजत करो। मुहर्रम सफर सिर्फ एक रस्म का नाम नहीं है, मुहर्रम सफर एक आइडियोलॉजी, करबला एक आइडियोलॉजी। अगर तुम इस करबला को सामने पेश करोगे किसी मार्केट में, इंसानियत के मार्केट में करबला करोगे, खरीदार बहुत है। ये नायाब खजाना है जो हर जगह नहीं मिलता। कहीं पे फरावानी होती है, कहीं पे किल्लत होती है। इस खजाने को अगर पेश कर दिया जाए, इसके भूखे बहुत हैं, लेकिन उन्हें मालूम नहीं है, उन्हें तरीका मालूम नहीं है। मुहर्रम व सफर खून के जरिए से, सब्र के जरिए से, इस्तिकामत के जरिए से दुश्मन के बड़े बड़े हथियारों को शिकस्त देने का नाम मुहर्रम है। जो सबसे बड़ा दुश्मन शैतान है, नफ्स है। अगर इंसान जो मोहम्मद से पहले था, मुहर्रम के बाद भी अगर वही है, फिर इसका मतलब आशूर ने उसके ऊपर असर नहीं किया है। आशूर ने उसके ऊपर असर नहीं किया। इस्लामोफोबिया का सबसे बड़ा हमला था, यानी ग्लोबल हमला। वर्ल्ड वॉर चल रही है, इसकी फरहंग की, इकोनॉमी की। आप सिर्फ इकोनॉमी जानते हैं, अमेरिका ने चाइना के ऊपर हमला किया इक्तिसादियात में, लेकिन दूसरी तरफ सारी दुनिया के हुक्मरान फरहंग के दुश्मन हैं और जो हथियार लेकर सामने आ चुके हैं। फरहंग के आशुरा को खत्म किया जाए। तेल अवीव के अंदर जो कॉन्फ्रेंसें होती है, जिस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये नतीजा मिला गया था कि कौन सी है कुदरत शियत के बारे में जब तहकीक होती, कौन सी कुदरत है, उन्होंने कहा कि दो नहज़त इनके पास है। एक नहज़त सुर्ख, लाल नहज़त, लाल मिशन, रेड मिशन। दो नहज़त सब्ज़, नहज़त सुर्ख के हुसैनी, नहज़त सब्ज़ महदवी। कुर्बानी और इंतजार इनको मजबूत कर रहा है। इंतजार इंसान को ज़ईफ नहीं करता, इंतजार इंसान के अंदर रूह डाल देता है। क्योंकि जिस इमाम के इंतजार में हम लोग हैं,
डायरेक्ट या इनडायरेक्ट सारी दुनिया उस इमाम की प्यासी है, जिस इमाम की इंतजार, लेकिन हम उस इमाम को सही तरीके से पेश नहीं कर सके। एक ऐसा पानी है हमारे हाथ में, या पानी के अंदर निजात है या हमारे हाथ गंदे, दोनों लिहाज से सामने वाला नहीं लेगा। अगर आपके पास पानी अच्छा हो ग्लास में, लेकिन आपके हाथ बीमारी के हाथ जख्म भरे हुए हो, बीमारी हो आपके अंदर, सामने वाला पानी लेकर नहीं पिएगा, बताओ कितना ही अच्छा पानी क्यों ना, या पानी खराब है, हाथ अच्छे हैं आपके, सामने वाला नहीं पिएगा। तो उस तरीके से आलम हमारे पास है। आज हम जो इस्लाम को प्रमोट करते हैं, प्रमोट करने वाले या तो उनके अंदर खोट है, या जो इस्लाम हम पेश कर रहे हैं वो इस्लाम मोहम्मद ही नहीं है, अपना बनाया हुआ इस्लाम। तो कहां से हम लोगों को शिया कर सकेंगे? अगर सालाना तादाद देखा जाए मुसलमान की तरफ आने की, तकरीबन दुनिया के अंदर तकरीबन मिसाल की तौर पर मैं कहता हूँ 1000 लोग हैं, 1000 लोग दुनिया में शिया की तरफ आते हैं, 1000 में इस्लाम की तरफ आते हैं, 1000 में से कितने शिया बनते? 2 या 3। चले बहुत से बहुत हमारा दिल खुश करने के लिए अगर हम कहेंगे बड़े शहरों का हिसाब करते हुए 10-15 में रिसर्च करके शियत के पास आने वाले सिर्फ 2 या 3, बकिया कैसे आते? शादी की मोहब्बत में आते, हमारी लड़कियों से इश्क हो जाता है, ये लोग शादी क्योंकि करनी होती है और इनके पास शिया बनना पड़ता है, मुसलमान बनना पड़ता है, वरना शादी नहीं हो सकती। ये दामाद जो आते हैं शादी नहीं हो सकती जब तक वो नॉन मुस्लिम के कानून है, मुसलमान बनकर आ जाते हैं। तहकीक याफ्ता शिया बहुत कम, तहकीक याफ्ता लोग वही लोग आ सकते हैं जिसके पास फिक्र है। इटली के एक कंपनी है, मैं पहले भी बता चुका हूँ बातों को, फिएट कंपनी इटली की कंपनी, उसका इकलौता मालिक का बेटा, इकलौता बेटा जिसका नाम एडवर्ड नेली, आप इंटरनेट पर जाएं उसका एड्रेस मिल जाएगा। अमेरिकन यूनिवर्सिटी में वो दर्स हासिल कर रहा था, लाइब्रेरी में बैठा हुआ था, कुरान उसके सामने था, कुरान पढ़ा, मोहब्बत शुरू हो गई। कुरान की आयत से पढ़ता गया, एक कुरान खत्म किया, फिर दूसरा कुरान, यानी हमारी तरह नहीं, रमजान में जो खत्म कुरान होता है वो उस तरीके से नहीं, मफाहिम के साथ, समझ के साथ पढ़ता गया। इटली आया, एम्बेसी गया ईरान की, मुसलमान बना पहले, फिर ईरान से नजदीक हुआ, इमाम खुमैनी के बारे में सुनता था, फिर गया एम्बेसी, फिर वहां से गया तेहरान गया, इमाम खुमैनी से मुलाकात की, रास्ता मिल गया उसे, रहबर के पीछे नमाज पढ़ा, उसने तस्वीरें भी हैं उसकी, रहबर जो आज हमारे रहबर हैं उनके पीछे नमाज पढ़ी। इटली के बाप ने कहा कि अपनी आइडेंटिटी जाहिर न कर, क्योंकि तू इकलौता मालिक है, तू कहीं ऐसा ना हो कि दुश्मन तुझे खत्म कर दे। तहकीक शुदा लोग थे, तहकीक शुदा लोगों से दुश्मन को खतरा होता है। फ्रांस और इटली के बीच में किसी ब्रिज के नीचे तलाशा था, ताकि पीकर चला रहा था, गिर मर गया, फला हो गया। अभी ईरानियों ने उसके ऊपर डॉक्यूमेंट्री बनानी चाहिए जाकर उस ब्रिज के ऊपर से, लेकिन वो लोग समझ गए तो उसको रोक लिया। रोकने के बाद जेल में लोग, यानी प्रोड्यूसर्स जो डॉक्यूमेंट्री बना देते हैं, इसे कहते हैं इस्लामोफोबिया, शियाफोबिया की लहर चल रही है। शियत के इख्तिलाफात, शियत के अंदर के इख्तिलाफात की लहर चल रही है। खुल कर आ गए दुश्मन, छुपे हुए नहीं है। अब अमेरिका खुलकर सपोर्ट करता है मुसलमानों को, बाकायदा वहां पर ऑर्गेनाइजेशन बनाए हुए। ब्रिटिश तशय्युर की तरफ कॉन्सेंट्रेट कर रही है कि शियत के अंदर कैसे फूट पड़ी जाए, क्योंकि ब्रिटिश कोई मामूली जहन नहीं है, बच्चों का जहन नहीं है। फिर एक मिनट आपसे कहता हूँ, जगह बहुत सामने है, लोगों को तकलीफ हो रही है, थोड़ा सामने
प्लेटफॉर्म इस्लाम, देखिए दुनिया के अंदर सबसे कम इन्फ्लुएंशियल मजहब अगर देखा जाए शियत, जिसके पास ना यूएन है, जिसके पास ना यूरोप है, जिसके पास ना कोई ईस्ट है ना वेस्ट है, कोई नहीं है, इंडिपेंडेंट है, जिसका नजरिया इंडिपेंडेंट नजरिया है। इस आलम में इस्लाम के ऊपर जितना ज्यादा हमला होगा उतना घर के लिए फायदा होगा। सबसे ज्यादा मेजॉरिटी अरब के बाद कौन? शेख हिंद, पाकिस्तान, यहां के शियत के अंदर खलल पैदा किया जाए। कैसे खलल पैदा किया जाए? बहुत तरीके। जो तरीका कई सौ साल पहले, 200 या 300 साल पहले बगदाद से शुरू हुआ था, वो तरीका आज हिंदुस्तान के अंदर। मैं जो रिवायत नकल करने जा रहा हूँ आयतुल्लाह बहजत की रिवायत है। आयतुल्लाह बहजत अपने दर्स में फरमाते हैं ब्रिटिश के बारे में। ब्रिटिश अज़ादारों तक पैसा पहुंचाता था। किस तक? अज़ादारों, मजलिसों के लिए, मातम के लिए, नोहे खाने के लिए, मरके खाने के लिए, जाकिरों के लिए पैसा पहुंचाता इराक में। लेकिन डायरेक्ट नहीं देता था, एम्बेसी से पैसा लाकर डायरेक्ट लोगों को नहीं देता था। इसे कोई नहीं लेगा, सब मोमिनीन है, वो कुफार है। आत्मा जब पैसा देगा तो आत्मा कुछ ना कुछ उसकी बुरा इरादा है। 15 वासतों के जरिए से पैसा आता। कितने वास्ते? 15 वास्ते। ब्रिटिश एम्बेसी एक को देता था, वो देता था, दूसरे को देता था, तीसरे को देता था। जैसे जैसे वास्ते आगे बढ़ते थे उसके अंदर दीनी लोग शामिल होते थे। एक दीनदार के हाथ में आ गया पैसा, कहा कि भाई ये पैसा आजादी में खर्च करना है आपको। वो ले गए, दूसरे को दिए, वो ले गए, तीसरे को दिए। जाते जाते जब मरफी खान के हाथ में पैसा आता था, जाकिर के हाथ में पैसा आता था, नौहे खान के हाथ में पैसा आता था, सामने वाला जो देने वाला होता था वो दाढ़ी वाला होता था, अमामे वाला होता था, टोपी वाला होता था, हाथ में तस्बीह वाला होता था, मुत्तफिक परहेजगार होता था। चला था शैतान के दरबार से, लेकिन किसके तवज्जुह से आया पैसा? मुकद्दस लोगों के तवज्जुह से आया। ये पॉलिसी है। एक और फरमाए आयतुल्लाह बहजत। इस पॉलिसी के थ्रू इतना पैसा आता था जिनके ऊपर डाला गया, इतना डाला गया, इतना डाला गया, इसके बाद से आजादारियों में तेजी के साथ तहरीफात नजर आए। तेजी के साथ तहरीफात नजर आए, यानी लोग अपने मन से आजादारी के रसूमों को निभाने लगे। मसलन बहुत सारी जगहों पर आप जानते हैं मौजूदा एक वो लफ्ज है जो औरतें जिसका शिकार है और ज्यादातर अनएजुकेटेड लोग जिसके शिकार हैं। ख्वाब के आलम हमारी तरफ होता है, भाई फलां साहब ने ख्वाब में अलम देखे, दूसरे दिन हिसाब कर दिया, नहीं मजलिस शुरू हो गई। ख्वाब से निकले हुए ताबूत, नया ताबूत बनाया, शुरू हो गई। क्लैशर होने लगे, फलां में क्लैशर होने लगे। इत्तेफाक से यही चाहता है दुश्मन कि तुम्हारे अंदर सिस्टम खत्म हो जाए। आज हमारे पास सारे हिंदुस्तान में कितनी मजलिस हैं, और चंडीगढ़ में कितनी मजलिस हैं, चांदबाग से लेकर तक। अगर मैं इज्तिमा न करूं, एक 200 मजलिसें होंगी, उससे ज्यादा होंगी, एक 400 मजलिसें। एक अलीगढ़ के अंदर, एक बड़े स्टेट में, एक हिस्से में, पूरी यूपी में कितनी होगी किसी को नहीं मालूम। सैकड़ों, हजारों में, सिर्फ यूपी में। अगर आप मेजर सिटीज लिया जाए, बॉम्बे, हैदराबाद, ये सब जो मेजर, लखनऊ वगैरह, ये सब अगर हिसाब किया जाए, मजलिसों का हमारा सेंसस अगर निकाला जाए, मजलिसों का हमारे करोड़ से ऊपर जा रहे हैं। इतना वाइड चैनल है, इतना फैला हुआ सिस्टम है मजलिसों का, जिसके पास पैसा खर्चने की जरूरत नहीं। एक चांद होते सारे मजलिसें ऑटोमेटिक शुरू हो जाती है। इतना फैला हुआ सिस्टम है, फिर भी हम लोग बैकवर्ड क्यों हैं? भाई सोचे आप लोग के बाद
اللہ نے آپ کو عقل دیا ہے. کروڑوں مجلسیں ہونے کے باوجود ہم بیکورڈ کیوں ہیں؟ ہمارے پاس ایک رہبر واحد کیوں نہیں ہے؟ لیڈرشپ ہمارے پاس کیوں نہیں؟ انڈیا میں نہیں ہے لیڈرشپ. آج حضرت زینب کے روزے کو بچانے کے لیے اس کا حضرت زینب کا روزہ خطرے میں تھا. کون خطرے میں لایا تھا؟ تکفیری. اصل تکفیری نہیں لاتے. کون لایا تھا؟ دشمن لایا. اس لیے کہ زینب کا روزہ ختم ہو جائے. کیونکہ میں بتاؤں گا زینب کا کتنا بڑا کردار ہے دین اسلام بچانے میں. امام حسین عاشور کے دن شہید ہو کے ختم ہو گئے. شہادت سوال ہو پا رہے ان کی, لیکن اس کے بعد بھی مراحل کس نے کیا؟ اس زینبی فکر کو ختم کرنے کے ساری دنیا نے ڈھونگ رچایا تھا تکفیریوں کا. تکفیریوں کا ڈھونگ رچایا. اس زینب کے روزے کو بچانے والے کون؟ سنیں ہم لوگ حزب اللہ, یہ ہے لبنان. حشد شعبی, یہ عراقی. القدس, جو القدس کے نیچے آتے ہیں لوگ, ایرانی فوج. زینبیون پاکستانی, فاطمیون افغانی. یہ سب ایک چینل پر آ چکے, لیکن ہندوستان کے اندر یہ چینل نہیں بنا. کسی کو شرف نہیں ہوا جا کر حضرت زینب کا روزہ بچا کر اپنے سینے پر دشمن کی گولی لینے کی. کسی کو شرف نہیں ہوا. اور ہم لوگ آج غافل ہیں. لوگ فخر کرتے بعض شہروں کے اندر ہماری مجلسوں میں کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں. فخر کرتے ہیں بھائی ہمارے شہر میں تو اتنا ہم کھانا کھلاتے ہیں امام حسین کے نام پر. ایک صاحب نے تو کہا تھا باقاعدہ اس شہر کے اندر 6 یا 7 کروڑ روپیہ سے ہر دن میں خرچ ہوتے ہیں. یہ تمہارے 10 کروڑ روپے جو خرچ کر رہے ہو, یہ اسلام کو کیا فائدہ دیا؟ کتنا کو انسان بنایا؟ سوچیں آپ لوگ. یہ سوچنے کی مت. میں آج پڑھوں گا, کل پڑھوں گا, چلے جاؤں گا. میں صرف 5 دن ایسے ہی آپ کو چہرہ دکھانے کے لیے نہیں آیا ہوں. میں کچھ بھی کرے. حضرت زینب کسی چیز سے انتظار کر رہی. اتنی کروڑوں مجلسیں ہمارے پاس, لیکن ظاہراً اگر دیکھا جائے ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہم لوگ. ایک دوسرے کی عزت نکالنا ہمارا ٹرینڈ بن چکا ہے, سسٹم بن چکا ہے. ایک دوسرے کو ذلیل کرنا ہماری ایک جزو شیعت بن چکی ہے. ہمارے پاس ترقی نہیں, رہبریت نہیں ہمارے پاس. علماء سے جنگ کر رہے ہیں. شاید چاپلوس ہو چکے. مولا کائنات نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں, نہج البلاغہ جا کر دیکھیں آپ کو. شاید وہ معصومین میں لکھا اس میں پڑھا تھا. شاید وہ معصومون, شاید وہ ممازقون, علماء منافقون. شاید جوان اپنی مستیوں کے پیچھے ہوں گے, شعراء چاپلوس ہوں گے. جان جیسا مجموعہ ہوگا اس قسم کے اشعار بنائیں گے لوگ. علماء منافق ہوں گے. منافق آپ کے سامنے ایک ہوں گے, پیچھے ایک ہوں گے. اختلاف میں اور ایک ہوا دیں گے. حزب اللہ کے پاس کتنی مجلس ہیں؟ حزب اللہ کی تو شیعہ ہے, اس کا بھی خدا وہی ہے جو خدا ہمارے پاس ہے. اس کا بھی انبیاء وہی ہے جو انبیاء ہم مانتے ہیں. حزب اللہ کا بھی امام علی وہی ہے جسے ہم امام علی مانتے ہیں. وہ بھی وہی نجف ہو جاتے ہیں, ہم بھی وہی نجف ہو جاتے ہیں. وہ بھی وہی ہے کہ اللہ جی 12 امام 14 معصوم, ہم بھی وہی ہے. وہ بھی رہبر کو مانتے ہیں, ہم بھی رہبر کو مانتے ہیں. لیکن حزب اللہ کے اندر وہ طاقت آ گئی کہ سارے دنیا کے اسلحے ان کے سامنے آ گئے, لیکن ہمارے سامنے کوئی نہیں ہے. اگر مجلسوں کا ایوریج دیکھا جائے, جو ہندوستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں مجلسیں ہوتی ہیں 2 مہینے 8 دن, اگر پر ڈے ایک مجلس کا ایوریج بھی اگر ہم نکالیں گے, پر ڈے ایک مجلس, تو 2 مہینے 8 دن کے بنے کتنے مجلس؟ 2 کم 70.
یعنی 70 مسجد بھی نہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ کم ہوں گے وہاں پر. ہم جانتے ہیں, وہ شاید آپ نہیں جانتے, ہم جانتے ہیں وہاں کے بارے میں, ہم آپ کو انفارم کر رہے ہیں. اطلاع میں لا رہا ہوں آپ کی. محرم کا پہلا عشرہ 12 تک ختم, اس کے بعد سب اپنے اپنے کاموں پر. اس کے بعد 40 کے نزدیک آتے ہیں وہ لوگ, 40 کے 4-5 دن ختم, رسول اللہ کے 1-2 دن 3 دن ختم. اس کے بعد محمد حسن عسکری ختم, اپنے اپنے کاموں میں. اگر اس طریقے کا ہم ایوریج نکالیں گے, اگر 4-5 حدیثوں کو اضافہ کر کر کے نکالیں گے, حزب اللہ کے پاس 2 مہینے میں 25 مجلسیں بھی نہیں ہیں. لیکن یہ 25 مجلسیں اتنی پاورفل ہیں گی کہ امریکہ کو گھٹنے پر لا دے گا. امریکہ کو گھٹنے پر لا دے گا. تعداد کتنی ہوگی؟ حزب اللہ کی تعداد کتنی؟ 10,000, اس سے زیادہ نہیں. مجھے نہیں معلوم علی گڑھ کا کتنا مجمع ہے, کتنا مجمع ہے بتائیں مجھے. 10,000 15,000 زیادہ ہے, کتنا ہے؟ 15,000 یعنی پوری شیعہ پاپولیشن ہو سکتی ہے لیبنان کی. لیکن آج اس سے کون ڈرتا ہے؟ سعودی عرب ڈرتا ہے, امریکہ ڈرتا ہے, اسرائیل ڈرتا ہے. دنیا کی بڑی بڑی طاقت ان سے ڈرتی ہے. کیوں ڈرتی ہے؟ اس لیے کہ ان کے پاس زندہ حسین ہے, ہمارے پاس رسمی حسین ہے, ہمارے پاس رسمی حسین. میں تو آپ سے بابت پہ امید نہیں رکھا تھا, میں سمجھا تھا کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو آ جائیں. ہمارے پاس رسمی حسین, ہم صرف حسین کو علم میں رکھتے, ہم صرف حسین کو ممبروں کے پیچھے علم میں سجاتے ہیں, ہم صرف حسین کو انفرادی بینرز میں سجاتے ہیں, ہم صرف حسین کو مجلس کے پوسٹروں میں سجاتے ہیں. ان لوگوں نے حسین کو اپنی زندگی میں سجایا. تو یقیناً اللہ ایسی قوم کو بنائے گا. اللہ کو پرواہ نہیں ہے تمہارا جنریشن 500 سال کا ہے, اللہ کو پرواہ نہیں. اللہ یہ نہیں دیکھتا کہ 500 سال سے جو کرتے ہیں اب تم کر رہے ہو نہیں کر رہے. اگر تم نہیں کرو گے, ہم نہیں کریں گے, اللہ نہیں قوم. کیا کہہ رہا ہے قرآن میں اللہ؟ یا ایھا الذین آمنوا, سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54. یہ سارے دیکھیں آیت آپ 50 سے لے کر 57 تک دیکھیں آپ. اللہ نے آخر میں کہا انما ولیکم اللہ کی جو آیت آپ لوگوں کو رٹی بھی ہوں گی ہے, انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون, جو آیت ہے اس کے نیچے اللہ نے اولئک حزب اللہ ان حزب اللہ هم الغالبون شرائط بتائے, حزب اللہ میں جانے کی شرائط بتائے. 54 والی آیت میں 54 آیت کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ, اے ایمان والوں, کفار سے نہیں کہہ رہا ہے خدا, ایمان والوں سے کہہ رہا ہے. ایمان والوں سے کہہ رہا ہے یعنی ہم سے کہہ رہا ہے, ہم سے کہہ رہا ہے, ہمارے ہاتھوں کو نہیں کہہ رہا ہے, ہمارے کپڑوں کو نہیں کہہ رہا ہے, ہماری آنکھوں کو نہیں کہہ رہا ہے اللہ, ہماری زبان سے نہیں کہہ رہا ہے, ہمارے بدن سے نہیں کہہ رہا ہے, ہماری فکر سے کہہ رہا ہے, ہماری عقل سے کہہ رہا ہے. یا ایھا الذین آمنوا شدت کا لہجہ ہے, اے ایمان والو, من یرتد منکم, اگر تم میں سے کوئی مرتد ہوا, خبردار, مجھے پرواہ نہیں ہے تمہارے ارتداد کی, جتنا مہربان میں ہوں اتنی سختی کے ساتھ میں بدل بھی دیتا ہوں. من یرتد منکم, جو بھی تم میں سے مرتد ہوتا دین کے اصول کو چھوڑ دے گا, فَسَوْفَ يَأْتِي اللَّهُ بِقَوْمٍ, اللہ ایک نئی قوم تمہارے پاس اٹھائے گا, نئی قوم اٹھائے گا. یحبهم ویحبونہ, اصل لاجک اللہ کی یہ لوگ بیان کریں گے. ان کے پاس اللہ کی محبت ہوگی, اللہ ان سے محبت کرے گا. نئی قوم کرے گا اللہ. ہمیں فخر تھا بھائی, ہم جیسے لوگ کوئی نہیں ہے زمین پر, فخر کرتے تھے ہم لوگ, کہتے تھے ہم لوگ, ہمارے
زیادہ ہیں, ہمارے پاس زیارت کو جانے والے لوگ زیادہ ہیں, ہمارے پاس یہ ہے, ہمارے پاس وہ ہے, ہمارے پاس یہ. تو ایمان سے کرو, فخر کرنے والوں, کیا خدمت تم نے اسلام کی ہے. لیکن سب سے بڑی چیز جو ہمارے نگاہوں کے سامنے, ہماری عمروں سے بھی کم نئی قوم بنی نائجیریا کے اندر, اللہ نے ان سے خدمت لے لیا. خدمت کے لیے اینسسٹرز نہیں لے کے جاتے, اجداد نہیں لے کے جاتے. خدمت کے لیے تمہاری آنیسٹی دیکھی جائے گی اللہ کی طرف. اگر تم اس معیار پر اتر جاؤ گے, اللہ تم سے خدمت لے گا, اللہ تم سے خدمت لے گا. اگر تم اس معیار پر اتر جاؤ گے, تم ایک کانٹیننٹ کو کربلا سے کنیکٹ کر سکتے ہو. کیونکہ ہم انتظار میں آج کربلا سے کنیکٹ ہونے کے لیے کانٹیننٹس کے انتظار میں ہیں, ایک چھوٹے موٹے ملک کے انتظار میں نہیں ہے. صرف ہندوستان جا کر کنیکٹ ہو جائے, صرف پاکستان کنیکٹ ہو جائے, صرف ایران کنیکٹ ہو جائے, صرف عراق کنیکٹ ہو جائے کربلا سے, ہم اس کے انتظار میں نہیں, ہم کانٹیننٹ کے انتظار میں. آج تک کربلا کے بعد سے یعنی 21 سینچری تک, 21ویں صدی تک صرف ایک کانٹیننٹ کربلا سے کنیکٹ ہوا, وہ ہے افریقہ, جسے دنیا نیچ سمجھتی تھی, جسے دنیا تھرڈ ورلڈ کنٹری میں شمار کرتی تھی. ملک کے جہان سوم جسے ٹائٹل دیا گیا تھا. نائجیریا ملک کے جہان سوم ہے, یعنی ان کا سٹیٹس امریکہ کا سٹیٹس میں زمین آسمان کا فرق ہے. سٹیٹس ہے وہاں پر ملک کے جہان سوم. یہ ملک کے جہان سوم ہم فخر کرنے والوں سے زیادہ پہلے جا کر کربلا سے کنیکٹ ہو گیا, اور 4 کانٹیننٹس کی کنیکٹ ہونے کی ضرورت ہے. عالمی محدودیت کسی کو کہتے ہیں, گلوبل محدودیت کسی کو کہتے ہیں, یعنی کربلا سے کنیکٹ ہونا. جو آج آپ دیکھ رہے ہو 40 کا یہ عظیم ترین ریلی نہضت, یہ عظیم ترین ریلی وہ ہے جو کنیکٹ ہوتی ہے کربلا کو, کیونکہ اسلام کی بقا کربلا سے شروع ہوئی اور اسلام کا آخری پرچم بھی وہیں پر آئے گا. جو کنیکٹ ہونا ہے, جتنا لوگ, جتنا زمانہ ظہور کی طرف جائے گا, اتنا ہر چیز گلوبلائز ہوگی, ہر چیز عالمی ہوگی. جتنا ظہور کی نزدیک آپ جائیں گے, جیسا ہمارے شیعت کے اندر ایک فرقہ یہ کہتا ہے جتنا چاہے گناہ کرو جب امام ظہور فرمائیں گے, جب احمد ہے یہ لوگ. جبکہ روایت میں ہے کہ جتنا ظہور کے نزدیک ہوگا ہر چیز کمال کی طرف جائے گی. عدالت گلوبل ہوگی, مہربانی گلوبل ہوگی, انسانیت عالمی ہوگی, ہر چیز عالمی ہوگی. اسی لیے اس کا بہترین نمونہ دنیا میں کہیں نہیں ہو سکتا الا من الامام الى الامام, الى الامام من الامام الى الامام, یعنی امام سے امام تک, نجف سے کربلا تک. یہی وہ راستہ ہے جہاں پر انسان کو عالمی سطح پر جوڑ سکتا ہے, عالمی سطح. اس پلیٹ فارم پر آنا ہے. 40 کسی ملک کی میراث نہیں, عراق اس کا ہوسٹ نہیں ہے, سیکیورٹی دیتا ہوگا, ایران سیکیورٹی دیتا ہوگا, لیکن میراث عالم انسانیت کی میراث ہے. 40 کے بارے میں نکل کہاں تک میں بتاؤں, کیونکہ جو تکفیریوں کی لہر تھی اس کے مقابل میں ایک لہر مہربان اسلام کی لہر آنی تھی. وہ مہربان اسلام کی لہر صدام کے زوال کے بعد سے شروع, کیونکہ اس کے بعد سے شدید حملے, صدام ظالم تھا, لیکن اس کے بعد جب دیکھا کہ دشمن کے بنائے ہوئے راستے حق کے کنٹرول میں آ گئے, تو یہ تکفیریت وغیرہ آپ کے سامنے پیش کی گئی. 40 لوگوں کو اسلام کے نزدیک کر دی. یہ کامن ایجنڈا ہے, تیز ترین مقبول شدہ نہضت ہے یہ, یعنی لوگوں کا ویلکم کیا ہوا. صرف وہاں پر جانے والے شیعہ نہیں ہیں, سنی کرسچنز ہیں,
हिंदूज के इस बार बड़े बड़े मुल्कों से बड़े बड़े लोग आना शुरू हुए। दुश्मन को मालूम है, इसके दुश्मन इन चीजों का प्रचार नहीं करता। आशूर और अरबईन को अगर लगाया जाए, ये दो शोले हैं जो जुदा जुदा थे, इनको नजदीक जब किया गया, ये शोलों में और आग और रोशनी ज्यादा हो गई। ये दो अजीम तरीन शोले। अब देखें अरबईन की खुसूसियत क्या है। मैं समझता हूँ अरबईन के देना नहीं, लेकिन एक बेवकुआ ने हदिया में आपके सामने इसको पता करता हूँ। अरबईन खुदाई इवेंट है, ये शायरुल्लाह में से, जिसके अंदर सारे मराजे एकजुट ताकि इस अरबईन को सही किया जाए, इस अरबईन को दुनिया भर के लिए एक रास्ता बनाया जाए। लेकिन इत्तेफाक से हमारी शियत के अंदर बहुत पढ़े लिखे जाहिल अमामा लगाने वाले लोग, जबकि ये अरबईन ज़ैनबी है, ज़ैनब के आने का क्या है, हमारे कौम के पास जाहिल अफरादों को इकट्ठा किया जाता है, शाम ले जाया जाता है। हमारी तरफ में मालूम ये सब जितनी फिक्रें, इनको शाम ले जाया जाता है। मकसद क्या है इनका, जबकि सारी दुनिया यहाँ पर आती है। पहले भी शाम में जो मुसीबत है, इन्हीं की वजह से मुसीबत है। जितना नुकसान हुआ वहां पर, इन्हीं की वजह से हुआ। इन्हें जवाब देना पड़ेगा। ये हमारी अंदर की फिक्रे जो बढ़ेंगी। अरबईन फरहत के तहजुम है। अरबईन डिफेंस फोर्स नहीं है। अरबईन हमला करने वाला, दुश्मन के ऊपर रिफ्लेक्ट करने वाला, यानी एक ऐसी मिशनरी है जिस मिशनरी को आप कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि जारी हो चुकी है तेजी के साथ। दुश्मन को मायूस करने वाला नेज़त है ये अरबईन, यानी दुश्मन जिससे मायूस हो जाता है। क्या नहीं किया दुश्मन ने इस अरबईन को, रैली को डिस्टर्ब करने के लिए। भाई क्यों दुश्मन उसके सामने आता है जो हक होता है। अगर हक पर इंसान नहीं है तो दुश्मन सामने नहीं आएगा। अगर किसी चीज की मुखालिफत हो रही है, इसका मतलब हक है, उसके पीछे जाओ। देखो किसी इमाम से पूछा गया था कि इमाम से कैसे अंदाजा लगाए हम हक को बातिल क्या है, कैसे पता लगे हक का है बातिल का है। इमाम नासुर फरमाते हैं कि हक वो मरकज है जहां पर बातिल के सारे हमले होंगे, जहां पे बातिल के सारे। आज हम कैसे पहचान सकते, आज सबसे ज्यादा हमले किस पर, सबसे ज्यादा हमले निजाम विलायत पर, विलायत फकीर पर, हिज़्बुल्लाह पर है, सारी दुनिया के अंदर। तो ये खुद ही क्लासमेट पहचान ने कहा बातिल पर इतने हमले नहीं करता। बातिल की जंग मालूम हो जाती है किस तरीके से होती है। एक ऐसा मजबूत फ्लैश है अरबईन, जैसे अगर खोल दिया जाए दुश्मन की आंखें नीचे हो जाती है। अरबईन देख नहीं सकता, फ्लैश है। मसलन आप अंधेरे में बैठे, एकाएक आने के बाद अंदर बड़ी लाइट डालते हैं, फौरन आपकी आंखें बंद हो जाएगी, देख नहीं सकेगी वो जाने। अरबईन वो फ्लैश है जो दुश्मन के आंखों को खत्म कर देती है। देख नहीं सकता, बर्दाश्त नहीं कर सकता दुश्मन इस अरबईन को। इतनी बड़ी नेज़त है, यानी दुश्मन के लिए सबसे बड़ा सेटबैक अरबईन है। दुश्मन यहाँ से बर्दाश्त नहीं कर सकता, सेटबैक होता है। जैसे जैसे मजमा आगे बढ़, देखें किस तरीके से जाता है। इतना खतरा होने के बावजूद भी उस मुकाम पर कैसे गया दुश्मन, दोस्त जान को हथेली में लेकर। अक्सर तो वीजे के बगैर जाते, ईरान से, ताजिकिस्तान से, टर्की से, अफगानिस्तान से आते हैं, बगैर वीजे के जाते हैं। ये ग्लोबलाइजेशन की अलामत है ये, क्योंकि इमाम मेहदी की हुकूमत बगैर पासपोर्ट की होगी। बगैर पासपोर्ट की हुकूमत होगी, बगैर वीजा की हुकूमत होगी। एक ऐसी हुकूमत होगी जो ग्लोबल हुकूमत होगी, जहां पर मुजव्विज की जरूरत नहीं, जिसकी छोटी सी जगह आप अरबईन में देख सकते हैं। मुझे नहीं मालूम यहाँ कितने लोग अरबईन में वॉक में। इतना अजीम नेज़त है ये अरबईन। न इसके हुदूद है, न ज़बान है, न दीन है इसका।
اربعین کے نہ حدود ہے، نہ بارڈر ہے، نہ اس کی زبان ہے اور نہ اس کا دین ہے. اربعین خود ایک مستقل دین ہے. اربعین کی زبان کیا ہے؟ عربی نہیں ہے. اربعین کی زبان ساری انسانیت کی زبان ہے. اربعین کے حدود مشخص نہیں ہے، وہاں ہر کوئی جا سکتا ہے، کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. اگر وائٹ ہاؤس سے بھی کوئی نمائندہ آنا چاہے تو کسی کی ضرورت نہیں ہے روکنے کے لیے، وہاں پر آ سکتا ہے، وہاں سے جا سکتا ہے. اربعین اس مقام کا نام ہے. اور نہ ہی دین، یہ شیعت کی میراث نہیں ہے. اربعین پھر کہتا ہوں کہ انسانیت کی میراث ہے، شیعت کی میراث نہیں ہے. یہاں پر کوئی بھی دین جا سکتا ہے. کرسچن جاتے ہیں یہاں پر، ان کا ویلکم ہوتا ہے، ان کے فادروں کا ویلکم ہوتا ہے، ان کے رائبوں کا ویلکم ہوتا ہے. وہاں پر اتنا عظیم مقام ہے. یہ شعار حسینی کی اصلی جگہ ہے. یہ آپ نے روایت میں دیکھا ہوگا نا، یوم عرفہ امام حسین کے روزے پر جاؤ. کیوں بلایا امام نے یوم عرفہ امام حسین کے روزے پر؟ عرفہ تو سب مینا میں رہتے ہیں، یہاں پر کیوں بلایا؟ اربعین میں کیوں بلایا؟ اس کا مطلب امام تمہیں کچھ دینا چاہتا ہے، وہاں پر تمہیں کچھ بدلنا چاہتا ہے. ہم جاتے نیت کر کے کیا جاتے ہیں؟ ہم پیدل چلیں گے وہاں جا کر، ہماری یہ مشکل حل ہو جائے گی، بڑا مشکل حل ہو جائے گی. اس کے لیے نہیں بنا اربعین. امام حسین نے تمہارے جابس کو سیکیور کرنے کے لیے اپنے بچوں کو قربان نہیں کیا. امام حسین نے تمہارے ڈگریز کو محفوظ کرنے کے لیے علی اکبر کو نہیں دیا. امام حسین اگر سارے خاندان کو دیتے، اس کے پیچھے کچھ اسلامی راز ہے، اس کے پیچھے کچھ انسانی بقا کی راز ہے. تم چھوٹے حاجتوں کو لے کر نہیں جاؤ. تمہاری چھوٹی حاجتیں بقول ہمارے جاہلانہ زبان کے بقول ہمارے خود گھریلو جادوگر اور مشائخ پوری کر دیں گے. گھریلو جادوگر اور مشائخ ہوتے ہیں نا، جو ہم گلی گلی میں چلے جاتے ہیں ان کے پاس تعویذ دینے کے لیے، گلے میں ڈالنے کے لیے، فلاں لینے کے لیے، فلاں لینے کے لیے، یہ پوری کر دیں گے. امام حسین بڑے مقصد کے لیے. امام حسین نے کربلا کے میدان میں حلب ناصر کی آواز اٹھائی، یعنی ہے کوئی میری مدد کرنے والا جو میری مدد کرے. اس عالم میں ہم جا کر حسین سے کہتے ہیں آپ ہماری مدد کریں. امام منصور ہے. امام منصور اور امام ناصر جانتے ہیں؟ ناصر اور منصور کون ہے؟ امام منصور ہوتا ہے دیار کا عاشورہ پڑھا ہم لوگ. ماں امام منصور، امام منصور یعنی وہ امام جو تمہاری مدد کو طلبگار ہے، جو حلمی کی سزا دے رہا ہے، یعنی بےکس امام ہے، غریب امام ہے، بےکس ہے، جو امید رکھا ہے کہ ہندوستان سے میرے شیعہ میری مدد کو آئیں گے. میرے شیعہ مجھے لبیک کہیں گے، میرے شیعہ کر مجھے لبیک کہیں گے. لیکن ہم جب جا کر امام سے کہتے ہیں میری دامن بھر دو، میری جھولی بھر دو، میری یہ بھر دو، امام کہیں گے میں تجھے اپنے لیے بلایا تھا، تو تیری جھولی کی پرواہ ہے؟ تو ہم ناصر کب بنیں گے؟ ہم خود منصور ہو گئے تو ناصر کون بنے گا؟ ہم خود اگر مانگنے والے بن گئے امام سے تو امام کی مدد کرنے والا کون بنے گا؟ اخلاق انسانی کی جنم بھومی کربلا ہے اربعین میں، جہاں محبت، ایثار، قربانیاں، جہاں پر عظیم نمائش اخلاق کی. کیسی نمائش اخلاق کی؟ پیاسوں نے اونٹ کے لشکر کو پانی پلایا. سے بڑھ کے جو لوگ خود پیاسے لوگ اللہ جش کی سزا ہے، انہوں نے کوئی پانی دے دیا، اپنا حصہ پورا دے دیا. اس سے بڑھ کے اخلاق کیا ہے؟ حسین ابن علی کا عیسیٰ. کربلا کے میدان میں عظیم ترین مواصلات دیکھے گئے. مواصلات کسے کہتے ہیں؟ مواصلات پہلی چیز ہے عدالت. عدالت میں نے آپ کو بتایا تھا سب کو برابر حصے تقسیم کرنا، اسے کہتے ہیں عدالت.
दूसरा है फेस, सबको इससे बराबर है ना, जिसके पास इजाफा है उससे लेना, रिश्ता मुरब्बत नहीं कर सकते आप, उससे लेना और उसको देना जिसके पास नहीं, इसे कहते हैं फेस। उसके बाद है ईसार, उसके बाद है सखावत, अदालत से हटकर रहिए, सबको इंसाफ से देना, लेकिन सखावत मेरा दिल एक पर ज्यादा है, मैंने अपने अम्वाल में से, अपने अशिया में से उसको दे दिया, बहुत सारी चीजें दे दिया, इसे कहते हैं सखावत। उसके बाद ईसार, ईसार मतलब एक चीज मेरे पास है जो मेरे भाई के पास नहीं है, मैंने देखा कि मुझसे ज्यादा इसको जरूरत है, मैंने उस चीज को उठाई और उसको दे दिया जिसके पास नहीं, इसे कहते हैं ईसार। ईसार के बाद है मुवासात, मुवासात यानी मेरे पास एक चीज है जो मेरे सामने वाले के पास नहीं, मैं चाहता हूँ कि ये चीज उस तक पहुंच जाए, लेकिन पहुंच नहीं सकती आसानी से वहां तक, तो मैंने इरादा कर लिया कि जब तक उस तक न पहुंचा दूं ये चीज, मैं खुद भी इस्तेफादा नहीं करूंगा, इससे अपने पास रहेगी लेकिन इस्तेफादा नहीं करूंगा जब तक वहां नहीं पहुंचा दूं, इसे कहते हैं मुवासात। ज़ियारत नामे में अबुल फज़ल अब्बास को क्या कहा, अस्सलामु अलैका या अखुल मुवासी, इमाम ने अखुल मुवासी कहा, ऐसी कौन सी चीज अबुल फज़ल के पास थी तो सामने वाले के पास नहीं थी। अबुल फज़ल के पैर नहर फुरात के अंदर थे, चुल्लू में पानी था, मश्क को पानी से भर लिया था, ये नेमत पानी के अब्बास के पास थी, लेकिन ये नेमत को सही की कमसिन बेटी के पास नहीं थी। अब्दुल मुवासी सलाम आप पर, फौरन उस चुल्लू के पानी को दोबारा नहर पर मारा, ये कहकर कि जब तक इस चीज को मैं इस्तेफादा नहीं करूंगा, जब तक तेरे में पानी मैं हुसैन के मरने में बच्चों तक न पहुंचा दूं, इसे कहते हैं अब्दुल मुवासी सलाम आप पर। ले चले थे इसी आस में खुदाया, ये पानी गहनों तक पहुंच जाए, बच्चों की प्यास कैसे थी, वो जो खैमे खाली हो चुके थे, जो अंसार शहादत हो चुके थे, उन खैमों में छोटे छोटे बच्चे जाते, उन खैमों में से फर्शों को हटाते, अपने नाजुक हाथों से जमीन को खोदते, फिर अपने बदन से ऊपर से दामन को उठाते, अपने पेटों में जमीन के तह से लगाते ताकि उसकी नमी से कलेजों में ठंडक पहुंच जाए। ऐसी प्यास एक उम्मीद जागी थी, अब्बास पानी लाने के लिए गए, यकीनन पानी आते रहेगा। बच्चों ने कहा सकीना से, सकीना अम्मू गए पानी लाने के लिए, छोटी बच्ची कहती थी बच्चों अब सब्र करो, अब पानी आएगा, इसलिए कि अम्मू ने गया है पानी लाने के लिए। हाँ चूल्हे पर तैर कर देख रहे थे मंजर उस शर्म का, गंद थी गुबार थी, उसका पर्दा जब छटने लगा, बच्चों को इंतजार था कि अब्बास आ जाए, लेकिन बच्चों के आंखों के सामने जब एक अलम नजर आया, इनकी ख्वाहिश और बढ़ गई, इनकी आरज़ू बढ़ गई, आग बढ़ गई, अलम आता रहा, लेकिन बच्चे ने देखा कि अलम ना रहा, अलम पर तीर लगे हुए हैं, मश्क